अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। लेवल 2 का हमारा दूसरा सबक है। इससे पहले हम माजी मुजारे बाब मर्रा या मुर्रो से मुकम्मल पढ़ चुके हैं। दूसरा बाब हम्मा या हुम्मु। तो सबसे पहले एक मरतबा इस गिरदान को सरसरी नजर देख लेते हैं। हम्मा बिल्कुल मर्रा की तरह है, असल में था हम्मा मा, दो मीम आ गए। तो उसी कायदा के मद्दा का कायदा जो हमने पढ़ा है हस्वे हरकत वाला, कि मीम की हरकत को पहली की हज़फ करके शद डाल दी। हम्मा हम्मा हम्मू। हममता हममतुमा हममतुम हममतु हममना। हम्मत हम्मता हममना हममती हममतुमा हममतुन्ना हममतु हममना। जी, अब यहाँ सिर्फ माजी के 5 सीगे जिनमें शाद हुई है, वो है 3 मुज़क्कर गायब के थर्ड पर्सन के लिए हम्मा हम्मा हम्मू, और 2 मुअन्नस के हम्मत हम्माता। इसके अलावा बाकी तमाम सीगों में इदगाम नहीं है। उसकी वजह हम पढ़ चुके हैं कि जब 2 हरफ एक तरह के आ जाएं तो इदगाम करने के लिए शर्त ये होती है कि या तो दोनों मुतहर्रिक हो या उनमें से पहला साकिन हो। तो यहाँ इनमें से दूसरा साकिन हो जाता है, लिहाजा जब दूसरा हरफ साकिन हो जाए तो फिर इदगाम नहीं हो पाता। और वो कब होगा दूसरा हरफ साकिन? जब ये ज़मायर इस्तेमाल होती है, ता तुमा तुम तो ना, और एक न, ये नून, ये मुजारे में भी आती है, अमर में भी आती है, वहां पर भी इदगाम नहीं होगा। दूसरा है मुजारे। आज मुजारे हमारा मकसद था, मैं तर्जुमा करूंगा, आप गिरदान पढ़िएगा मेरे साथ इशारा करते हुए। जी, इरादा किया उस एक मर्द ने, यहुम्मा यहुम्मु। यहुम्मु, इरादा किया उन 2 जी। मर्दों ने, यहुम्मानी इरादा किया उन सब मर्दों ने। यहुम्मूना, इरादा किया आप एक मर्द ने, तहुम्मु इरादा किया आप 2 मर्दों ने, तहुम्मानी इरादा किया आप सब मर्दों ने। तहुम्मूना, इरादा किया मैं एक मर्द ने, अहुम्मु इरादा किया हम सब मर्दों ने। नहुम्मु, इरादा किया उस एक औरत ने, तहुम्मु इरादा किया उन 2 औरतों ने, तहुम्मानी इरादा किया उन सब औरतों ने। यहमुम्ना, यह मुमना। जी यहमुम्ना, इरादे किया आप एक औरत ने, तहुम्मीना इरादा किया आप 2 औरतों ने, तहुम्मानी इरादा किया आप सब औरतों ने। तहमुम्ना, इरादा किया मैं एक औरत ने, अहुम्मु इरादा किया हम सब औरतों ने। तहुम्मु। जी, अब आते हैं थोड़ा सा कायदे की तरफ। तो यहुम्मु असल में क्या था? जिस तरह हम्मा असल में था हामा मा, और ये था हामा मा, और ये था हामा मु, इदगाम कर दिया। यहुम्मु असल में क्या था? थोड़ी देर के लिए इसको देखेंगे कि यहुम्मु कैसे बना है और असल में क्या था। यहाँ हम जो मुजारे के अंदर कायदा है थोड़ा सा उसको देखेंगे कि यहुम्मु कैसे बना है। उसके लिए हमारे पास कायदा है यमुद्दु। यमुद्दु का कायदा है, जैसे मद्दा का कायदा हमने पढ़ा, यमुद्दु का कायदा है, और आगे लिखा हुआ ब्रैकेट में नकले हरकत। गोया कि इदगाम की 2 सूरतें हैं, या तो हज़्वे हरकत के साथ होती है कि दोनों हरफों में से किसी एक की हरकत को हज़फ करते हैं, जैसे हमने माजी में किया, या नकले हरकत होती है। कैसे होती है देखते हैं, पहले कायदे को देखते हैं एक मरतबा। जब कलमा में एक जैसे 2 मुतहर्रिक हरफ एक साथ आ जाए और इन दोनों में से पहले वाला हरफ साकिन हो, जैसे देखें हमारे पास लफ्ज है यम दो दो, असल लफ्ज है यम दो दो, यन शुरू की तरह। तो कहा है जब कलमा में एक जैसे 2 मुतहर्रिक हरफ एक साथ आ जाए, तो 2 हरफ एक तरह के भी हैं, मुतहर्रिक भी, और एक साथ आ गए, और इन दोनों से पहले वाला हरफ साकिन हो। अब 2 हरफ है, इनसे पहले वाला हरफ मीम है, वो साकिन है, मीम साकिन है। तो कहा कि इन दोनों से पहले वाला हरफ साकिन हो, और वो या मीम है, साकिन है। तो इन दोनों मुतहरिक हुरूफ में से पहले वाले हरफ की हरकत माकबल को मुंतकिल कर देंगे। अब यम दो दो में ये दोनों हरफ एक जैसे इकट्ठे आ गए। इन दोनों से पहले वाला हरफ मीम है, वो साकिन है, देखें गौर से।
اور اب جی اگلی بات انہوں نے کی کہ یہ جو ان دونوں میں سے جو پہلا حرف ہے دونوں دال میں سے اس کی حرکت کو منتقل کر دیں گے میم کو. تو پہلے تھا جی یم دو دو, جب یہ دال کے پیش ادھر آ گئی تو یہ بن گیا یا مد دو. کیا ہوا؟ نقل حرکت ہوئی ہے. اب نقل جی حرکت کے بعد پھر کیا بنا؟ یم مد دو جب بن گیا تو ادغام کر کے ہم نے لکھ دیا یا مد دو. ٹھیک ہے. اب ٹھیک ہے دیکھیں قاعدے کو جی پورے طریقے سے. تو پہلے حرف کی حرکت ماقبل کو منتقل اور نقل کرنے کے بعد پہلے حرف کو دوسرے میں ادغام کر دیں گے. مثال اس کی یا مدو یا فرو یا حکو اور یا امو, جو یا مدو بن گیا. دوسرے حرف کو دیکھتے ہیں ہمارے پاس ہے اصل لفظ ہے یف ریرو, یغ فیرو کی طرح پہلا باب ہے یف ریرو. دو حرف ایک طرح ایک جگہ اکٹھے آ گئے اور دونوں متحرک ہیں, اور ان دونوں متحرک سے پہلے فا ہے وہ ساکن ہے. اب کیا کریں گے؟ اب یہ نقل حرکت ہوگی کہ ان دونوں میں سے جو پہلا حرف ہے پہلی راہ ہے اس کی حرکت کو فا کو منتقل کر دیں گے. تو کیا بن گیا؟ یا پھر رو. اصل تھا یف ریرو, تو یہ بن گیا یا پھر رو, نقل حرکت ہو گئی. اس راہ کی حرکت جی فا کو منتقل ہو گئی. تو کیا بنا پھر؟ کیونکہ اب جب ایک ساکن دوسرا متحرک ہے تو دوسرے کو لازمی طور پر ادغام کر دیں گے, تشدید دیں گے, تو یہ بن گیا یا پھر رو. ٹھیک ہے. ایک اور مثال ہے ہمارے پاس, یہاں لکھا ہے یا کو, یہ غلطی ہو گئی, یہ اس میں یا کو قوف کے نیچے زیر ہے یا فریرو کی طرح, اصل لفظ ہے یا فرو کی طرح یا کو. اب دو حرف ایک جگہ آ گئے, دونوں متحرک ہیں, ان سے پہلے ہا وہ ساکن ہے, لہذا کیا کریں گے؟ اب حکم یہ ہے کہ ان میں سے جو پہلا قوف ہے اس کی حرکت ہا کو دے دیں گے, یا جی حق کو بن گیا, نقل حرکت ہو گئی, اور پھر ادغام کرنا واجب ہے, ضروری ہے, فرض ہے, تو بن گیا یا حق کو. اچھا یہ پیش نہیں ہے, یا حق کو ہے. تیسری مثال ہمارے پاس ہے یا مومو. اصل میں یہاں زیر دینی تھی, یہاں پیش دے دی, اور یہاں پیش دینی تھی, یا میم دے دی. یہ وہ جو کمپوزنگ کرنے والے ان سے غلطی ہو گئی. یہ ہے یا مومو, مومو دونوں جی میم پر پیش ہے, دونوں حرف ایک طرح کے اکٹھے آ گئے, دونوں متحرک ہیں, اور ان سے پہلے والا حرف ہا ساکن ہے, لہذا میم کی حرکت جو پیش ہے یہاں پر اس کو ہا کو دے دیا, تو یہ بن گیا یا ہم یہ ہوں مو مو, نقل حرکت ہو گئی, اور جب ادغام کیا تو یہ بن گیا یا ہم مو. تو امید ہے یہ نقل حرکت کا قاعدہ جو مضارع میں اپلائی ہو رہا ہے آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ گیا کہ یا مد دو اصل میں تھا یم دو دو. تو گویا کہ مضارع کے جتنے بھی سیغے ہیں وہ اصل میں ینصرو کی طرح تھے, یہ یغفرو کی طرح تھے, علادہ علادہ تھے. تو اس قاعدے کے یا مدو کے قاعدے کے تحت جب دو حرف ایک جگہ آ گئے اور ان دونوں متحرک ہیں, ان سے پہلے والا حرف ساکن تھا, تو ہم نے حرکت کو منتقل کر کے ماقبل کو دے دیا اور دونوں کو شدت کر دیا, یہ بن گیا یا مدو. تو یہ قاعدہ کہلاتا ہے یا مدو کا. جی, تو اب قاعدہ آپ نے دیکھ لیا, تو یہ اصل تھا یہ مومو, یہ مومو. جی تو یہ مومو میں یہی یہ مدو والا قاعدہ لگا, تو یہ ہمو بن گیا. جی اور اس طرح یہم مانے, اصل میں کیا تھا یہ یہم مانے؟ یا ممانی وہ ماشاءاللہ بہت اچھا. اچھا تہمونا اصل میں کیا تھا؟ اصل بتائیے گا اس کی. تہمونا تھا تہمونا. بہت اچھا. ابھی میں کچھ الفاظ آپ کو دوں گا جن کی آپ نے پہلے اصل لکھنی ہے اور پھر بتانا ہے کہ اس میں یہ قاعدہ ایسے لگا ہے, اور وہ جی ماضی اور مضارع کے ہیں. جیسے کچھ الفاظ آگے ہم پڑھتے ہیں, اس کے بعد آپ کو ہوم ورک کے طور پر دیے جائیں گے. آگے آ جاتے ہیں ہما, ہما, ہمو, یہ امر ہے, اور لا تہما, لا تہما, لا تہمو, لا تہمی, لا تہما, لا تہمنا, سب میں سیم یہی قاعدہ لگا ہے. جو مضارع میں یہاں لگا ہے تو پھر آگے بھی یہ لگے. اس سے فاعل ہامن, ہامان, ہامونا. اس کی طرف آتے ہیں کہ ہامن یہ کیسے بنا ہے. دیکھیں یہ ماررن اور ہاممون ہے اصل میں. اب یہاں جی دونوں را جو ہے متحرک ہیں, یہاں دونوں میم متحرک ہیں. اب ادغام کرنے کے لیے ضروری تھا کہ ان دونوں میں سے کسی پہلی کی حرکت کو ہم منتقل کریں ماقبل کو, اور یہاں پہلے الف ہے, دیکھ لیجئے جی گا.
اور الف ساکن ہوتا ہے، یہ الف جو ہے یہ ساکن ہے یہ والا. جی اب اس کو ہم حرکت نہیں دے سکتے کیونکہ اس کو حرکت دیں گے تو یہ حمزہ بن جائے گا. لہٰذا اب یہاں انتقال حرکت منتقل کرنے والا جو قاعدہ وہ تو نہیں لگ سکتا، یعنی یمدو کا قاعدہ یہاں نہیں لگ سکتا. تو پھر دوسرا قاعدہ ہم لگائیں گے جو ماضی میں ہم نے لگایا ہے. وہ کون سا قاعدہ ہے؟ حذف حرکت، حذف حذف حرکت. حرکت. تو اس قاعدے جی کے تحت اب ہم کیا کریں گے، یہاں اس حرکت کو حذف کر دیں گے. یہ جو ہے یہ حرکت دونوں جگہوں سے حذف ہو جائے گی تو یہ بن جائے گا ما رن، اور اسی طرح یہ بن جائے گا ہا من. یہ بن گیا مارن. اب یہ بن گیا مارن اور یہ بن گیا ہام من. اور جب لکھیں گے تو ابھی یہ دونوں راہ کو ایک جگہ لکھ کر اس پہ شرط ڈال دی تو یہ بن جائے گا مارن. تھوڑا سا کھینچ کر اور ملا کر بن گیا، یہ بن جائے گا ہا من. یہ ایسے ہی ہے جیسے روزانہ میں اور آپ پڑھتے ہیں ضالین، یہ بھی ایسے ہی ہے. ضالین یہ جمع کا صیغہ ہے. یہاں پر بھی اصل میں یہ تھا ضاللین. جی لی دین. دو لام ایک جگہ جمع ہو گئے تھے تو ان دونوں لاموں کو ہم نے شد دے کر لکھ دیا. تو ضالین پڑھتے ہیں جو روزانہ کا میرا اور آپ کا سورہ فاتحہ میں یہ سبق ہے. یہ ہمارا سبق تھا مارن بن چکا. ہا میمن مدہ والا قاعدہ لگا ہے، اس فائل میں مدہ کا قاعدہ لگا ہے جس سے یہ ہو گیا. اس کے علاوہ اس سے مفعول ہے، اس مفعول میں کوئی بھی قاعدہ نہیں لگتا. اس مفعول جیسے تھا ویسے ہی ہے کہ جی ممرورن. جی ممرورن. جی اس کی وجہ یہ کہ دونوں راہ کے درمیان میں یہ واو جو مفعول کی علامت ہے یہ آ جاتی ہے ممرورن میں. تو اب کیونکہ دو راہ ایک جگہ جمع نہیں ہوئی، ایک یہاں پر موجود ہے اور دوسری یہاں پر ہے اور درمیان میں واو ہے، لہٰذا یہاں ادغام نہیں ہوگا. اب ہمارے پاس کچھ مثالیں ہیں، ان کو دیکھیں گے کہ وہاں ادغام کیسے ہوا ہے اور وہ ساتھ ساتھ آپ کو ہوم ورک بھی ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. آیت کا ایک حصہ ہے. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا. پہلا لفظ آتے ہیں وَتُعِزُّ مخاطب کا صیغہ ہے اور تو عزت دیتا ہے من جس کو تشاء تو چاہتا ہے، وَتُذِلُّ اور ذلت دیتا ہے من جس کو تشاء تو چاہتا ہے. یا دو لفظ ہیں تعز اور تذل. اچھا یہ باب ہم نے پڑھا نہیں ہے، آگے پڑھیں گے ہم 9ویں سبق میں یہ، لیکن ان دونوں کا اصل آپ نے بتانا ہے کہ اصل میں یہ کیا تھی. اتنا تک آپ کر سکتے ہیں، یہ آپ نے کرنا ہے. تعز اور تذل اصل میں کیا تھے اور کون سا قاعدہ لگا ہے، نقل حرکت والا لگا ہے یا حذف حرکت یعنی مدہ کا قاعدہ لگا ہے یا یمدو کا لگا ہے. جی دوسری آیت وَإِذَا اور جب مرو گزرتے ہیں، مرو وہ سب گزرتے ہیں، باللغو لفظ چیز کے پاس سے، مرو تو وہ گزرتے ہیں کرام بڑے وقار کے ساتھ. مرو اصل نکال کر قاعدہ لگائیے گا کہ یہ کیسے اصل کیا تھی اور کون سا قاعدہ لگا ہے، مدہ کا لگا ہے یا یمدو کا لگا ہے. جی وَلَقَدْ اور بے شک ہمت ارادہ کر لیا تھا، ہمت ارادہ کر لیا تھا. وہ سورہ یوسف کا واقعہ ہے، پڑھا ہوگا اکثر نے، زلیخا کا اور حضرت یوسف علیہ السلام کا ہمت ارادہ کر لیا تھا اس نے، بھی ہم پڑھ چکے ہیں اس کے ساتھ. وہ ہم اور حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی وہ ہم اور ارادہ کر لیا تھا اس نے بھی
बिहा جی उस औरत के साथ. अब दोनों के इरादे में फर्क था. हमत भी इरादा कर लिया तो उस औरत ने भी उसके साथ उसका अपना मकसद था. वहम्मा और جی यूसुफ ने इरादा कर लिया था बिहा उससे भागने का. जी. جی हमत और हम्मा दोनों सीगे असल निकालने अपने. असल क्या है बस ये सिर्फ काफी है कि हमत असल में क्या थी और कैसे बन गया. जी. अब आगे हमारे पास कुछ आयात हैं उस पर तर्जुमा करेंगे. सबसे पहले हक्का या हिक्को, बहुत से सुनिएगा. हक्का या हिक्को ये अब आपका काम है. हक्का या हिक्को साबित होना. व या हिक्कल कौलु, और साबित हो गई बात. अलल काफिरीन पढ़ चुके हैं ये लफ्ज. काफिरीन काफिरन काफिरान काफिरून पढ़ चुके हैं. आला पढ़ चुके हैं. कौल माना बात है. या हिक्का ये भी पढ़ चुके हैं. माजी हक्का है, मुजारे या हिक्को है. जबर किस वजह से ये लेवल 3 में हम पढ़ेंगे. हक्का या हिक्को. अब या हिक्को इसकी असल आपने बतानी है कि असल में ये क्या था. कायदा खुद ही आपको पता चल जाएगा. सद्दा या सुद्दू, सद्दा या सुद्दू, नसरा यंसुर से रोकना. लिमा क्यों. तसुद्दूना अगर तर्जुमा करें आप तसुद्दूना तो क्या करेंगे. गायब है, हाजिर है, मुतकल्लिम है, मुज़क्कर है या मुअन्नस है. अब ये सीगों की पहचान आपने करनी है. तो सुद्दूना कौन सा सीगा है. माजी है, मुजारे है, अमर है, नहीं है, इससे फाइल है या इसमें मफूल है, मनफी है या मजहूल है, कौन सा सीगा है. और वाहिद तस्निया जमा में से कैसे है, मुजक्कर मुअन्नस में से कैसे है. लिमा तसुद्दूना क्यों तुम रोकते हो. आन सबीलिल्लाह सबील भी पढ़ चुके हैं, मुजाफ मुजाफिले भी पढ़ चुके हैं ये. जी. جی جمع अगला लफ्ज है مذکر حاضر बिल्कुल गर्रा या गर्रू. गर्रा या गर्रू अस्मिता गरेरा से. जी समिया से. गर्रा या गर्रू धोखा देना. फला तगुर्रन्न, फला तगुर्रन्न हरगिज धोखा ना दे कुम आपको अल हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी. वाहिद मुअन्नस का सीगा है तगुर्रा. جی इस सकीला लग चुकी है. लेवल 3 में हम ये भी पढ़ेंगे नून सकीला और नून खफीफा. रद्दा या रुद्दू नसरा यंसुरु से लौटाना. फरुद्दू रद्दा माजी या रुद्दू मुजारी. रुद्दा रुद्दा रुद्दू लौटा दो. हु उसको. इलल्लाह अल्लाह की तरफ और रसूल और पैगंबर की तरफ. कौन सा सीगा है. अब मेरे ख्याल में यकीन है कि आपने समझ लिया होगा कि कौन सा सीगा है. शद्दा या शुद्ध मजबूत करना. इदा अदखनतुमूहुम जब तुम उनको आदमुआ कर डालो. फशुद्दुल वसाक बस उनको सख्त बांध दो. शुद्ध ओ शद्दा या शुद्धु. शुद्धा शुद्धा शुद्धू मजबूती से बांध लो. हु अलवसात. جی जी जी. कुछ आयात हैं. बस्सा या बस्सु, बस्सा या बस्सु. खर्रा या खिर्रु ज़रब यज़रु से. मन्ना या मुन्नु नसरा यंसु से. कस्सा या कुस्सु नसरा यंसु से. तब्बा या तुब्बु नसरा यंसु से. वबस्सा और फैला दिए. फीहा पढ़ चुके हैं. मिन कुल्ली दाब्बा, दाब्बा कहते हैं जानवर को, तर्जुमा आप कर सकते हैं. व खर्रा, खर्रा या खिर्रु हक्का या हिक्कू की तरह है ज़रब यज़रु से. व खर्रा मूसा और गिर गए मूसा अलैहिस्सलाम साइका बेहोश होकर. लक़द यकीनन. मन्ना या मुन्नु एहसान करना. एहसान किया अल्लाह ने. अलल मोमिनीन पढ़ चुके हैं. कस्सा यकुस्सु नसरा यंसुरु से मद्दा यमुद्दु की तरह बयान किए आले उस पर अल कसस बहुत से किस्से. तब्बत तब्बत तब्बता तबबना. तब्बा यतुब्बु नसरा यंसु से बर्बाद हो जाना, हलाक हो जाना. तब्बत बर्बाद हो जाए. यादा हाथ अबी लहब, अबी लहब के हाथ. व तब्बा और वो खुद भी हलाक हो जाए. जी. कुछ अल्फाज मजीद है. ظन्ना व यظुन्नु नसरा यंसु से गुमान करना. मद्दा यमुद्दु की तरह. ظन्ना यظुन्नु गुमान करना. मद्दा यमुद्दु पढ़ चुके हैं बढ़ाना. अद्दा यउद्दु गिनना शुमार करना. मस्सा यमस्सु
मस्सा यमस्सु असल में मासेसा, ये सामिया से है। मस्सा यमस्सु छूना, हाथ लगाना। गज़ा यग़ुज़ु नीचे रखना, पस्त रखना। जी, इन नज़ुन्नु नहीं गुमान करते हम, नज़ुन्नु हम मुजारे है नमुद्दु जी की तरह, इल्ला ज़न्ना मगर गुमान करना, थोड़ा सा हल्का सा गुमान। व नमुद्दु लहू, व नमुद्दु और बेशक हम बढ़ा देंगे लहू उसके लिए मिनल आज़ाब आज़ाब से, मद्दा मजीद बढ़ाना। मद्दा रूट वर्ड है, मसदर है, नमुद्दु मुजारे है, मद्दा है। इन्नमा बेशक नाउद्दु हम शुमार करते हैं, लहुम उनके लिए, हम गिन रहे हैं उनके लिए, अद्दा गिनती, दिन उनके गिन रहे। जैसे हम कहते हैं ना कि आपकी गिनती उल्टी गिनती चल पूरी पड़ी हो है, गई। जैसे किसी को हो जाए तो ये उसी तरह का मुहावरा है। ला यमस्सु, मस्सा यमस्सु छूना, ला यमस्सु ना छुए, हु उसको इल्लल मुतहहरून मगर पाकीज़ा लोग। मगर पाकीज़ा लोग। कुल कह दीजिए लिल मोमिनीना ईमान वालों से, यगुज़ू वो नीचे रखें, मिन अबसारिहिम अपनी आंखों को। जी, ये आगे कुछ आयात हैं जिन पे अल्लाह तबारक व तआला की पसंद और नापसंद इंशाअल्लाह अगली क्लास में पढ़ेंगे। आज का होमवर्क आपका ये है कि दो लफ्ज, एक वन्ना है, इससे गिरदान आपने लिखनी है, और कस्सा यकुस्सु से आपने सुनानी है पूरी मुकम्मल गिरदान। कस्सा यकुस्सु से पूरी सुनानी है, और ज़न्ना या ज़ुन्नो से आपने लिखनी है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।